अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान डीजे। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो ख़बरों से ज़रा अलहदा है, क्योंकि अपनी आज की इस वीडियो में आपके साथ कार्ता दी सजोर्नो या फिर सजोर्नो इल्लिमितातो से मुतलिक मुकम्मल इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा कि आप नए इटली के कानून के मुताबिक 2022 में कार्ता दी सजोर्नो या फिर सजोर्नो इल्लिमितातो के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको इसके लिए रिक्वायर्ड होंगे। क्योंकि इस वक्त इटली में बहुत सारे हमारे भाई हैं जो कि कार्ता दी सजोर्नो के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, लेकिन उनको नए जो कवानीन हैं उनकी मालूमात नहीं होती। एक चीज़ का आप लोगों को यहाँ पर यह भी वाज़ह करता चलूँ कि जैसे जैसे वक्त गुजरता है तो इटली क्या पूरी दुनिया में इमिग्रेशन और जो इससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनमें तब्दीली भी आती रहती है। इसलिए वो मेरे भाई जो कि इटली में रहते हैं और अभी एलिजिबल हो चुके हैं, उनके लिए ये जानना कि वो इटली में रहते हुए यहाँ के फॉर एवर डॉक्यूमेंट कैसे ले सकते हैं। इसलिए आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखें ताकि आपको कार्ता दी सजोर्नो से मुतलिक सारी जो इन्फॉर्मेशन है अच्छे से समझ में आ जाए। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको हमारे इस चैनल पर इटली यूरोप की रोज़मर्रा की ख़बरों के साथ नए कवानीन, इमिग्रेशन से वाबस्ता न्यूज़ और इटली में मिलने वाले तमाम किस्म के जो बोनसेस हैं उनसे मुतलिक भी अपडेट मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों, इसके साथ ही आज की अपनी इस इंफॉर्मेटिव वीडियो का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, यहाँ पर आपको ये समझाना ज़रूरी होगा और ये समझाना चाहता हूँ कि असल में कार्ता दी सजोर्नो है क्या। ख्याल रहे कि 2007 तक इसको कार्ता दी सजोर्नो ही कहा जाता था और फिर 2007 के बाद हुकूमत की तरफ से इस सजोर्नो का नाम तब्दील करके सजोर्नो इल्लिमितातो रख दिया गया, क्योंकि इतालवी हुकूमत ने इसको इल्लिमितातो का नाम इसलिए दिया था क्योंकि इसकी कोई भी एक्सपायरी डेट नहीं होती। बस एक दफ़ा आपने बनवा ली तो ये हमेशा यानी कि फॉर एवर के लिए चलती थी। लेकिन हुकूमत की तरफ से एक शर्त ये भी रखी गई थी कि हर 5 साल के बाद आपने अपनी नई पिक्चर लगवानी है और इसकी अजोर्नामेंटो करवानी है, यानी कि अपडेट करवाना है। यहाँ पर आपको एक बार फिर से बताता चलूँ कि आप सारी चीज़ों को गौर से सुनते रहें ताकि अच्छे से समझ में आपको सारी इन्फॉर्मेशन आ जाए, और कोशिश यही होगी कि वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करें। तो हुकूमत ने यह शर्त तो रखी थी कि आपने 5 साल के बाद अपनी सजोर्नो को अपडेट करवाना है, लेकिन इसकी कोई आखिरी ख़त्म होने की तारीख नहीं होती थी। लेकिन फिर दोस्तों, जनवरी 2021 में इतालवी हुकूमत की तरफ से एक नया कानून पास किया गया जिसमें इस सजोर्नो इल्लिमितातो को ख़त्म करके इसकी मियाद या फिर मुद्दत 10 साल के लिए कर दी गई। अब ऐसा करना क्यों ज़रूरी था इतालवी हुकूमत के लिए? तो दोस्तों, असल में इसकी बुनियादी वजह यह थी कि ये कार्ता दी सजोर्नो या इल्लिमितातो सजोर्नो पूरे यूरोपीय यूनियन में इस्तेमाल होती थी, लेकिन यूरोपीय यूनियन का कहना था कि इस डॉक्यूमेंट पर कोई भी एक्सपायरी डेट मौजूद नहीं, जो कि यूरोपीय यूनियन के लिए किसी भी सूरत काबिल कबूल नहीं होगी, जिसकी वजह से इस सजोर्नो की मियाद 10 साल यानी कि एक लिमिट रखनी पड़ी। और इतालवी हुकूमत ने भी इस नए कानून को पास किया और कहा कि अब जो भी कार्ता दी सजोर्नो मिलेगी उसकी मियाद 10 साल के लिए होगी और उसके बाद आपको इसको रिन्यू करवाना होगा। तो दोस्तों, असल में इसको कहते हैं कार्ता सजोर्नो या इल्लिमितातो सजोर्नो। अब दोस्तों, इसके साथ ही अपने अगले मौजू की तरफ चलते हैं कि इसको अप्लाई कैसे किया जा सकता है, कैसे बनाया जाता है और कौन कौन से ख़ास डॉक्यूमेंट की रिक्वायर्ड होती है सजोर्नो इल्लिमितातो के लिए। तो दोस्तों, वो मेरे भाई दोस्त जो कि 2022 के नए कानून को फॉलो करते हुए इस सजोर्नो के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो इसको लेने का तरीका बहुत ही सिंपल है। बिल्कुल नॉर्मल सजोर्नो की तरह ही आपको पोस्टे से किट लेनी होगी और इसमें आपको मोडेलो ऊनो और मोडेलो दुए को पुर करना है, और जो 7 इसके डॉक्यूमेंट लगाने हैं जिनका आगे चलकर मैं आपको बताता हूं। आपने ये सारे डॉक्यूमेंट्स अटैच करने हैं तो आपको सजोर्नो इल्लिमितातो मिल जाएगी। दोस्तों, सजोर्नो इल्लिमितातो के लिए हुकूमत सिर्फ ख़ास 5 डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायर्ड करती है जो कि आपसे अप्लाई करते वक्त मांगे जाएंगे। सबसे पहले और सबसे ख़ास ये कि आपको इटली में रहते हुए पूरे 5 साल हो चुके हों, यानी कि जो नॉर्मल सजोर्नो आपके पास है उसका जो टाइम पीरियड है वो 5 साल पूरे हो चुके हों इटली में। अब इस जगह पर आकर बहुत सारे हमारे दोस्त भाई परेशानी में मुब्तला हो जाते हैं और कंफ्यूज होते हैं। आपकी इस कन्फ्यूजन को यहाँ पर क्लियर कर दें कि बात हो रही है नॉर्मल सजोर्नो की, ना कि रेजिडेंसा की।
یعنی کہ جو سجورنو ہے اس کو 5 سال پورے ہو گئے ہوں۔ بے شک اگر آپ کا ریزیڈنسا 2 یا 3 سال کا بنا ہوا ہے، آپ نے ریزیڈنسا کے 5 سال کو کاؤنٹ نہیں کرنا۔ جس دن آپ کی نارمل سجورنو کو 5 سال مکمل ہو جاتے ہیں تو آپ ایلیجیبل ہو جاتے ہیں سجورنو الیمیتاتو کے لیے۔ تو دوستو پہلی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ یہ ہے۔ اس کے بعد جو دوسری اور خاص ریکوائرمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اٹلی کے کسی بھی کمونے میں آپ کا ریزیڈنسا رجسٹرڈ ہونا چاہیے، یعنی کہ ایک ویلڈ ریزیڈنسا موجود ہونا چاہیے، اور اس کے ساتھ ہی آپ نے اس کی جو ہے یعنی کہ اپنے گھر کی جو الوجو تیوا ہے وہ بھی لگانی ہے۔ اور پھر اس کے بعد تیسری جو ریکوائرمنٹ ہے آپ کی آمدن ہے۔ خیال رہے کہ اطالوی حکومت کی طرف سے اس سے متعلق ایک کرائٹیریا سیٹ کیا ہوا ہے، یعنی کہ جب بھی آپ نے سجورنو الیمیتاتو لینی ہے تو آپ کی 1 سال پرانی آمدن کتنی ہونی چاہیے، جسے دوستو اٹالین زبان میں کد کہا جاتا ہے۔ تو دوستو کارتا دی سجورنو یا سجورنو الیمیتاتو کے لیے حکومت کی طرف سے 6,000 یورو کی لمٹ رکھی گئی ہے، یعنی کہ آپ کے پاس 6,000 یورو کا کد ہونا چاہیے، جو کہ آپ کارتا دی سجورنو اپلائی کرنے کے وقت ساتھ لگائیں گے، جس کے بعد آپ کی سجورنو کی جو درخواست ہے وہ ایکسیپٹ کی جائے گی۔ اور پھر چوتھی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ کام کا کانٹریکٹ۔ اب یہاں پر کام کے کانٹریکٹ کو بھی لے کر کافی زیادہ دوستوں میں کنفیوژن آ جاتی ہے کہ کام کا کانٹریکٹ کون سا ہونا چاہیے، الیمیتاتو کانٹریکٹ ہونا چاہیے یا پھر لیمیتاتو کانٹریکٹ ہونا چاہیے، یا پھر ان دئی ترمیناتو ہے یا پھر دئی ترمیناتو کانٹریکٹ ہونا چاہیے۔ تو دوستو آپ کو یہاں پر یہ واضح کرتا چلوں کہ اس میں کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے۔ اگر آپ کے کام کا کانٹریکٹ محدود مدت کا ہے تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، یا پھر لامحدود مدت کا کام کا کانٹریکٹ ہے تو بھی کوئی پرابلم نہیں، یعنی کہ کام کے کانٹریکٹ کے لیے کوئی بھی کنڈیشن یا شرط نہیں رکھی گئی۔ تو دوستو یہ چوتھی ریکوائرمنٹ ہے۔ اس کے بعد دوستو جو 5ویں اور آخری جو ریکوائرمنٹ ہے، اصل میں اس ریکوائرمنٹ سے بہت سارے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، یعنی کہ جو زبان کا ٹیسٹ ہے، اور یہ بہت ہی ضروری بھی ہوتا ہے سجورنو الیمیتاتو لینے کے لیے، کیونکہ دوستو اس میں اطالوی حکومت کہتی ہے کہ اگر آپ یہاں اٹلی میں ہمارے ملک میں فار ایور ریزیڈنٹ پرمٹ یعنی کہ سجورنو الیمیتاتو لینا چاہ رہے ہیں تو ایسی صورت میں آپ کو اٹالین زبان بھی بولنا آنی چاہیے۔ ویسے تو اٹلی میں اٹالین لینگویج کے لیے بہت سارے جو لیولز ہیں، لیکن حکومت نے سجورنو الیمیتاتو کے لیے ایک لیول کو فکس کر دیا ہے، یعنی کہ A2، جس کو A2 انگریزی زبان میں کہا جاتا ہے۔ تو دوستو کارتا دی سجورنو کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ نے A2 کا جو ٹیسٹ ہے اس کو پاس کیا ہو اور اس کا سرٹیفکیٹ آپ کے پاس موجود ہو۔ اب یہ سرٹیفکیٹ A2 کا کیسے ملے گا؟ اس کے لیے آپ کو اپنے کمونے میں جانا ہے اور ان کو بتانا ہے کہ میں A2 کا ٹیسٹ دینا چاہتا ہوں اور اس کی تیاری کرنی ہے مجھے، تو میں کس جگہ سے اس A2 کے ٹیسٹ کے لیے تیاری کروں؟ ایسے میں آپ کے کمونے والے آپ کی مدد کریں گے اور کوئی رجسٹرڈ جگہ آپ لوگ کو بتائیں گے، اور تیاری کرنے کے بعد آپ A2 زبان کا سرٹیفکیٹ لیں، ٹیسٹ دیں اور سرٹیفکیٹ حاصل کریں، اور اس کے بعد آسانی سے 2022 میں سجورنو الیمیتاتو یا کارتا دی سجورنو کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو دوستو اس سارے طریقہ کار سے اور ان ڈاکومنٹس کی بنیاد پر آپ اپنی کارتا دی سجورنو حاصل کر سکتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ ساری انفارمیشن میں آپ کو اچھے سے سمجھا پایا ہوں گا اور آپ کو بھی اچھے سے سمجھ میں ساری انفارمیشن آ گئی ہوگی۔ آخر میں ایک بار پھر سے روزمرہ اٹلی یورپ کی خبروں کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور انشاءاللہ آج شام کو اپنی تازہ ترین خبروں کی ویڈیو بھی اپلوڈ کریں گے۔ اللہ حافظ۔